9 मई और जो 26 को हुआ है इसके ऊपर जुडिशल कमीशन बना के उसकी इंक्वायरी की जाए और ख़ासकर जो इस वक्त इस्लामाबाद और पंजाब में पख्तून जो हमारी कम्युनिटी है उसके साथ जो है ना जो इंतकामी कार्रवाई हो रही है, जो इसकी तज़हीक हो रही है, जो इनको जिस तरह उनके साथ ट्रीट किया जा रहा है कि शायद वो इस मुल्क के नहीं किसी और मुल्क के हैं, ये मुल्क के खिलाफ साजिश है। इस मुल्क को जो है ना नुकसान पहुंचाने की एक बहुत बड़ा ये साजिश कर रहे हैं। हमारा मुतालिबा है कि पाकिस्तान सबका है, पाकिस्तान जो है ना इस पर तमाम कौमियतों का इक्वल हक है। आप देखें कि आपने अफगानिस्तान के साथ हमारे कारोबार बंद कर दिए, आपने जो हमारा कानूनी और आईनी हक है कि जो हमारे राइट्स हैं, अगर वो नेट हाइडर प्रॉफिट हैं, दीगर हमारे टैक्सेस हैं, जो फाटा के साथ जो कमिटमेंट है उस सारे कमिटमेंट को जो है ना आप पूरा नहीं कर रहे हैं। एक सूबे की जो टेरिटरी है इस्लामाबाद में जो केपी हाउस है उस पर आप हमला कर रहे हैं, तो आप क्या मैसेज देना चाहते हैं? क्या आप इस मुल्क को तोड़ना चाहते हैं? क्या आप इस मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक को भी यकजहती की अलामत है। तहरीक इंसाफ जो है ना इस वक्त पंजाब में सबसे पॉपुलर है, बलोचिस्तान में पॉपुलर है, सिंध में पॉपुलर है, तमाम कम्युनिटियों की नुमाइंदगी करता है। हम यकजहती की अलामत है। इमरान खान वाहिद लीडर है जो इस वक्त पूरी पाकिस्तानी जितनी भी हमारी कौमियतें हैं सूबे में हैं उसमें सबसे बड़ी पार्टी यकजहती की अलामत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इसलिए हमारा मुतालिबा है कि जो आप इस पख्तून कम्युनिटी के साथ इस जुल्म में, इस इस्तिसाल में जो है ना मुलविस है, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। सर ये बताएं कि मौलाना साहब का जो मुतालबा है इसकी आप हिमायत करते हैं? देखिए बिल्कुल उसके साथ जो है ना हमारी कल बात भी हुई थी मौलाना से और हम उसके साथ राबते में हैं और देखते हैं कि हम मुश्तरका अपोजिशन जो है ना हम आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि ये एक फाशिस्ट हुकूमत है और इस फाशिस्ट हुकूमत के खिलाफ जो है ना तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा होना पड़ेगा। कैसर साहब ये बताएं कि आल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो हो रही है खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल और मसाइल पर बात की, लेकिन आलम यह था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई शरीक नहीं हुआ, तो इससे क्या मैसेज जा रहा है कि आया पीटीआई संजीदा नहीं है या क्या मसला है? दूसरी बात है कि रात को बुशरा बीबी और अलीमा खान से मिली है, क्या नया उनको पैगाम दिया है, क्या नया हिदायत जारी किए गए हैं? देखिए सबसे पहले बात तो ये है कि जो आल पार्टी काउंफ्रेंस है, देखिए आल पार्टी काउंफ्रेंस की जो इस वक्त इस सूबे की नुमाइंदा जमात है वो तहरीक इंसाफ है, मैंडेट तहरीक इंसाफ के पास है। फिर जो है ना पीपल पार्टी जो है ना ये तो पूरा हिस्सेदार है जो 26 को हुआ है और हमारे ऊपर जितने भी हमारे शहदा हुए हैं, जो हमारे लोग जख्मी हुए हैं और जो इस वक्त हमारे मिसिंग पर्सनस हैं और मुस्लिम लीग, तो इसके साथ तो हम इस वक्त जो बात कर रहे हैं इस आल पार्टी कॉन्फ्रेंस में उसका कोई जवाब नहीं बनता था। बहरहाल जो मुतालबात है इस पर हमारी ये ख्वाहिश है कि पार्लियामेंट में जो है जो सूबाई असम्बली में एक कमेटी बनी है, एक ख्वाहिश आइन है और जो इश्यूज़ हैं इस इश्यूज़ पे इंशाअल्लाह ताला हम जो है ना कोशिश करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की फ्लोर से इसके ऊपर आवाज़ उठाई जाए। कैसर साहब ये बताइए कि आप कह रहे हैं कि मतलब जुडिशल कमीशन बनाया जाए 9 मई के वाक़यात के लिए, तो इस खैबर पख्तूनख्वा में तो आप लोगों की हुकूमत है, यहाँ पे कोई इस तरह कोई कमीशन या तहकीकाती कमीशन नहीं बन सकती? आप बिल्कुल इसके ऊपर जो है ना अली अमीन खान से बात हुई है, कैबिनेट ने इसको अप्रूव भी किया है और वो टेकअप कर रहे हैं चीफ जस्टिस साहब के साथ, जहाँ मुअज़्ज़ज़ पेशावर हाई कोर्ट के साथ, तो उम्मीद है कि पेशावर हाई कोर्ट इसके ऊपर कोई कमीशन बनाएगी। ये बताइए कि इमरान खान ने जो है एक ऐसी कमेटी भी बनाई है कि जो डायलॉग है वो किया जाए, तो हुकूमत के साथ कोई राब्ता हुआ है या हुकूमत ने आपके साथ कोई राब्ता किया है? नहीं, हमारे अभी कोई राब्ता नहीं हुआ है और हमने अपना जो एजेंडा वो दिया है, तो 2 पॉइंट एजेंडा है। अभी हमने अपनी तरफ से बात कर दी है, हुकूमत की अपनी प्रायोरिटी करती है नहीं करती वो अपनी होती है।
دیکھو مجھے پتہ نہیں ہے لیمین صاحب نے جو بات کی ہے، میں صرف اتنا وہی بات کر سکتا ہوں جو مجھے میرے نالج میں ہے۔ بہرحال ہم ایک سیاسی جمہوری لوگ ہیں اور جمہوریت کے اندر جو ہے نا یہ بنتا ہے کہ ہم جو بھی کام ہو پیسفل ہو، آئین کے مطابق، قانون کے مطابق ہو۔ تو ہم نے ایک آفر دی ہے لیکن حکومت کے ابھی کوئی رسپانس نہیں آیا ہے۔ دیکھتے ہیں اگر حکومت کا رسپانس ہم ویٹ کریں گے، کرتے ہیں بسم اللہ۔ باقی تو ہم نے اس کے بعد جو ہے نا پورا ایک بنایا ہے کہ اس کے بعد ہم کیا کریں گے۔ وہ لاک ڈاؤن ہوگا، ایک تو ہمارا جو ہے نا بات ہوئی ہے، اس پہ بھی بات ہو رہی ہے جی، اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے۔ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ چونکہ جو ہمارا ٹائم ہے 15 سے پہلے اگر ہماری بات ہو سکتی ہے تو اس کے بعد پھر ہم دیکھیں گے، لیکن ہمارے پاس بہت کافی آپشنز ہیں احتجاج کو آگے بڑھانے کے لیے۔ سر یہ کہا جا رہا ہے کہ نافرمانی کی تحریک ہے جو مانی کہیں نے کہا ہے 14 ستمبر کو اگر آپ کی مطالبات نہیں مانی جاتی تو پھر کی تحریک شروع کی جائے گی۔ اس کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کی یہ تحریک نہیں کر سکتی یا نہیں کر سکتی، کیا کہیں؟ دیکھیں ابھی قبل از وقت ہے، اس پہ جو ہے نا مشاورت ہو رہی ہے اور جو ساری مشاورت آ جائے گی وہ قوم کے سامنے آ جائے گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ عدالتوں کے ساتھ آج کل تو ہمارے محبت کا رشتہ ہے اور روزانہ کی بنیاد پہ تو میں نے گزشتہ دنوں جو ہے نا 8 FIR میں ٹرانزٹ بیل کروائی تھی اور آج جو ہے نا 3 میں مزید ٹرانزٹ بیل کروائی ہے۔ اومنی بس پٹیشن بھی کیا ہے، اس کے اوپر بھی کام کر رہا ہے۔ یعنی دیکھیں آپ جتنے FIR ہو رہے ہیں تو انہوں نے وہ FIR کی وقت ہی ختم کی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنی بھی FIR ہو رہے ہیں سب میں جو ہے دہشت گردی کے دفعات لگائے جا رہے ہیں، بغاوت کے دفعات لگائے جا رہے ہیں۔ تو یہ بتائیں کہ اگر آپ ایک جمہوری لوگوں پہ، ایک پولیٹیکل ورکر پہ آپ دہشت گردی کے دفعات لگاتے ہیں تو اس کا مقصد تو یہ ہے کہ آپ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے اس میں خود آپ ایسے فیصلے کر رہے ہیں کہ اس میں آپ مکس کر رہے ہیں کہ کون دہشت گرد ہے۔ کیا اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو اپنی جدوجہد کر رہی ہے یہ قانون اور آئین کے مطابق نہیں ہے؟ ہمیں آئین تو یہ حق دیتا ہے کہ ہم اپنی پرامن جدوجہد کریں، پھر اس کے خلاف جو ہے نا آپ ایسی دفعات لگائیں کہ آپ پولیٹیکل ورکر کو بھی دہشت گرد ڈکلیئر کریں، تو یہ کون آپ کی بات کو پھر مانے گا کہ آپ دہشت گردوں کے خلاف کوئی سنجیدہ کاوش کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے پاس جو ہے نا نہ کوئی عقل ہے، نہ کوئی اس کے پاس سوچ ہے، نہ اس کے پاس کوئی سنجیدگی ہے کہ دہشت گردی کے خلاف کوئی مؤثر اقدامات کرے۔ بجائے اس کے کہ یہ دہشت گردوں کے خلاف کوئی کارروائی کرے، ان کا سارا فوکس جو ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہے۔ ان کے خلاف جتنی بھی اس وقت دفعات لگا رہے ہیں، اتنی کیسز بنا رہے ہیں، شاید یہ اگر کہیں اور پہ یہ سارا ایفرٹس کر لیتے تو یہ کوئی مؤثر رزلٹ بھی کر سکتے تھے۔ تو اس وقت تمام ادارے جو ہے نا وہ تحریک انصاف کو لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے وہ اپنی ساری کاوشیں لگائے ہوئے ہیں، جبکہ ہمیں شدید امن و امان کے خطرات ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں اس وقت کیا صورتحال ہے۔ عملاً بلوچستان میں حکومت کی ریٹ ختم ہو گئی ہے۔ جو ہمارے صوبے میں جو سیریس سچویشن ہے دہشت گردی کی اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، خاص کر جو اس وقت انسرجنسی ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور ہمارے اداروں کی جو پوٹینشیل ہے، جو اس کی کیپیسٹی ہے، کیپیبلٹی ہے، وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کو ٹیکل کر سکے۔ اس کا کام تو بھی صرف یہ کہ وہ صرف سیاسی ورکر خلاف جو ہے نا سب کچھ کر رہی ہیں، ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ جو اصل ٹارگٹ ہے اس پہ فوکس رکھے۔ ہم کہتے ہیں دیکھیے خدا را اوش کے ناخن لیں، ہم پولیٹیکل ورکر ہیں، ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، ہم قانون اور آئین پہ یقین رکھتے ہیں، ہم اپنی تمام جدوجہد کو قانون اور آئین کے مطابق آگے بڑھائیں گے۔ تو یہ کہ ہم مذمت کرتے ہیں کہ یہ جو اس قسم کی دفعات لگاتے ہیں اور جو ہے پولیٹیکل لوگوں کو دہشت گرد ڈکلیئر کرتے ہیں تو انتہائی قابل مذمت ہے، بجائے اس کے کہ یہ دہشت گردی کے خلاف کوئی مؤثر اقدامات کرے۔ انہوں نے سیاسی اور جمہوری لوگوں کے خلاف جو ہے نا وہ ساری کارروائی شروع کر دی ہے۔ دوسری بات یہ میں آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں کہ ہم نے 13 تاریخ کا پروگرام جو ہے نا وہ ہم نے ابھی 15 تاریخ کو وہ ڈیٹ جو ہے نا ایکسٹینڈ کر دی ہے۔ 15 کو باغ ناران میں
हमारी जो है ना शहादा यूमी शहादा होगी, उस पे जो है ना पूरे हम कुल होगी, शहादा को खराज तहसीन पेश किया जाएगा। उन तमाम शहादा की पोर्ट्रेट रखे जाएंगे जो हमारे ज़ख्मी हैं, उनकी पूरी डेटा जो है ना कौम के सामने लाया जाएगा। और हमारे उलमा कराम जो है ना तालिबान व ख़त्म कुरान होंगे। और जिस तरह ये जमहूरियत पे और एक पुरअमन शहरियों पे जितनी गोली चलाई है, यानी क्या एक जमहूरी जलसे पे और जमहूरी अमल पे आप गोलियां चलाए और फिर आप अपने आप को जमहूरी कहे। आपने तमाम हदें पार की। आपने इलेक्शन रेग नहीं किया बल्कि इलेक्शन की मैंडेट को आपने चोरी किया। आपने जोर जबरदस्ती 26वीं आईनी तरमीम पास किया। आपने जबरदस्ती जो है ना एक पॉलिटिकल पार्टी को दीवार से लगा रहे हैं। आप तमाम जितने आपके पास वसाइल है, इमरान खान के साथियों को नाजायज तौर पर जेल में रख के उनको दीवार से लगाने के लिए आप इक़दाम कर रहे हैं। और फिर भी आप समझते हैं कि आप इस मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। अगर आपका यह ख्याल है कि इसके बावजूद आप इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा तो ये आपकी गलतफहमी है। हम बिल्कुल वाज़ेह हैं, हम अपनी जद्दोजहद को आगे बढ़ाएंगे। हमारी जद्दोजहद जो है ना वो मुल्क में कानून और आइन की बालादस्ती है। हमारे मुतालबात बिल्कुल कौम के सामने आ गए हैं कि जितनी भी सियासी कैदी तमाम सियासी कैदियों को रहा किया जाए। हमारा मुतालबा ये है कि जो 9 मई और जो 26 को हुआ है इसके ऊपर जुडिशल कमीशन बना के उसकी इंक्वायरी की जाए। और ख़ासकर जो इस वक्त इस्लामाबाद और पंजाब में पख्तून जो हमारी कम्युनिटी है उसके साथ जो है ना जो इंतकामी कार्रवाई हो रही है, जो इसकी तज़हीक हो रही है, जो इनको जिस तरह उनके साथ ट्रीट किया जा रहा है कि शायद वो इस मुल्क के नहीं किसी और मुल्क के हैं, ये मुल्क के खिलाफ साजिश है। इस मुल्क को जो है ना नुकसान पहुंचाने की एक बहुत बड़ा ये साजिश कर रहे हैं। हमारा मुतालबा है कि पाकिस्तान सबका है। पाकिस्तान जो है ना इस पे तमाम कौमियतों का इक्वल हक है। आप देखें कि आपने अफगानिस्तान के साथ हमारे कारोबार बंद कर दिए। आपने जो हमारा कानूनी और आईनी हक है कि जो हमारे राइट्स हैं, अगर वो नेट हाइडर प्रॉफिट हैं, दीगर हमारे टैक्सेस हैं, जो फाटा के साथ जो कमिटमेंट है उस सारे कमिटमेंट को जो है ना आप पूरा नहीं कर रहे हैं। एक सूबे की जो टेरिटरी है इस्लामाबाद में जो केपी हाउस है उस पर आप हमला कर रहे हैं। तो आप क्या मैसेज देना चाहते हैं? क्या आप इस मुल्क को तोड़ना चाहते हैं? क्या आप इस मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक को भी यकजहती की अलामत है। तहरीक इंसाफ जो है ना इस वक्त पंजाब में सबसे पॉपुलर है, बलोचिस्तान में पॉपुलर है, सिंध में पॉपुलर है, तमाम कम्युनिटियों की नुमाइंदगी करता है। हम यकजहती की अलामत है। इमरान खान वाहिद लीडर है जो इस वक्त पूरी पाकिस्तानी जितनी भी हमारी कौमियतें हैं सूबे में हैं उसमें सबसे बड़ी पार्टी यकजहती की अलामत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इसलिए हमारा मुतालबा है कि जो ऑफिसर इस पख्तून कम्युनिटी के साथ इस जुल्म में, इस इस्तेसाल में जो है ना मुलविस है, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। सर ये बताएं कि मौलाना साहब का जो मुतालबा है इसकी आप हिमायत करते हैं? देखिए बिल्कुल उसके साथ जो है ना हमारी कल बात भी हुई थी मौलाना से और हम उसके साथ राबते में हैं और देखते हैं कि हम मुश्तरका अपोजिशन जो है ना हम आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि ये एक फाशिस्ट हुकूमत है और इस फाशिस्ट हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है ना तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा होना पड़ेगा। सर केसर साहब ये बताएं कि आल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो हो रही है खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल और मसाइल पर बात की, लेकिन आलम यह था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई शरीक नहीं हुआ। तो इससे क्या मैसेज जा रहा है कि आया PTI संजीदा नहीं है या क्या मसला है? दूसरी बात है कि रात को बुशरा बीबी और अलीमा खान से मिली है, क्या नया उनको पैगाम दिया है, क्या नया हिदायत जारी किए गए हैं? देखिए सबसे पहले बात तो ये है कि जो आल पार्टी काउंटर्स है, देखिए आल पार्टी काउंटर्स की जो इस वक्त इस सूबे की नुमाइंदा जमात है वो तहरीक इंसाफ है, मैंडेट तहरीक इंसाफ के पास है। फिर जो है ना पीपल पार्टी जो है ना ये तो पूरा हिस्सेदार है जो 26 को हुआ है और हमारे ऊपर जितने भी हमारे शहदा हुए हैं, जो हमारे लोग जख्मी हुए हैं
اور جو اس وقت ہمارے مسنگ پرسنز ہیں اور مسلم لیگ، تو اس کے ساتھ تو ہم اس وقت جو بات کر رہے ہیں اس آل پارٹی کانفرنس میں اس کا کوئی جواز نہیں بنتا تھا۔ بہرحال جو مطالبات ہے اس پہ ہماری یہ خواہش ہے کہ پارلیمنٹ میں جو صوبائی اسمبلی میں ایک کمیٹی بنی ہے، ایک خوش آئند ہے، اور جو ایشوز ہیں اس ایشوز پہ انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے نا کوشش کریں گے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی کی فلور سے اس کے اوپر آواز اٹھائی جائے۔ کیسر صاحب یہ بتائیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب پروڈیشن کمیشن بنایا جائے 9 مئی کے واقعات کے لیے، تو اس خیبر پختونخوا میں تو آپ لوگوں کی حکومت ہے، یہاں پہ کوئی اس طرح کوئی کمیشن یا تحقیقاتی کمیشن نہیں بن سکتی؟ آپ کے سوال بالکل اس کے اوپر جو ہے نا علی امین خان سے بات ہوئی ہے، کیبنٹ نے اس کو اپروو بھی کیا ہے اور وہ ٹیک اپ کر رہے ہیں چیف جسٹس صاحب کے ساتھ، جہاں معزز پشاور ہائی کورٹ کے ساتھ، تو امید ہے کہ پشاور ہائی کورٹ اس کے اوپر کوئی کمیشن بنائے گی۔ یہ بتائیے کہ عمران خان نے جو ہے ایک ایسی کمیٹی بنائی ہے کہ جو ڈائلاگ ہے وہ کیا جائے، تو حکومت کے ساتھ کوئی رابطہ ہوا ہے یا حکومت نے آپ کے ساتھ کوئی رابطہ کیا ہے ابھی تک؟ نہیں، ہمارے ابھی کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے، اور ہم نے اپنا جو ایجنڈا وہ دیا ہے، 2 پوائنٹ ایجنڈا ہے، ابھی ہم نے اپنی طرف سے بات کر دی ہے، حکومت کی اپنی پریارٹی کرتی ہے نہیں کرتی وہ اپنی ہوتی ہے۔ دیکھو مجھے پتہ نہیں ہے امین صاحب نے جو بات کی ہے، میں صرف اتنا وہی بات کر سکتا ہوں جو مجھے میرے نالج میں ہے۔ بہرحال ہم ایک سیاسی جمہوری لوگ ہیں، اور جمہوریت کے اندر جو ہے نا یہ بنتا ہے کہ ہم جو بھی کام ہو پیسفل ہو، آئین کے مطابق قانون کے مطابق ہو، تو ہم نے ایک آفر دی ہے، لیکن حکومت کے ابھی کوئی رسپانس نہیں آیا ہے۔ دیکھتے ہیں اگر حکومت کا رسپانس ہم ویٹ کریں گے، کرتے ہیں بسم اللہ۔ باقی تو ہم نے اس کے بعد جو ہے نا پورا ایک بنایا ہے کہ اس کے بعد ہم کیا کریں گے۔ وہ لاک ڈاؤن ہوگا، ایک تو ہمارا جو ہے نا بات ہوئی ہے، اس پہ بھی بات ہو رہی ہے جی، اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے۔ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ چونکہ جو ہمارا ٹائم ہے 15 سے پہلے اگر ہماری بات ہو سکتی ہے تو اس کے بعد پھر ہم دیکھیں گے، لیکن ہمارے پاس بہت کافی آپشنز ہیں احتجاج کو آگے بڑھانے کے لیے۔ سر یہ کہا جا رہا ہے کہ نافرمانی کی تاریخ کا جو مانی میں کہیں یہ کہا ہے 14 دسمبر کو اگر آپ کے مطالبات نہیں مانے جاتے تو پھر کی تاریخ کھل جائے گی، اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کی یہ نہیں کر سکتی کیا کہیں؟ دیکھیں ابھی قبل از وقت ہے، اس پہ جو ہے نا مشاورت ہو رہی ہے، اور جو ساری مشاورت آ جائے گی وہ قوم کے سامنے آ جائے گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ عدالتوں کے ساتھ آج کل تو ہمارے محبت کا رشتہ ہے، اور روزانہ کی بنیاد پہ تو میں نے گزشتہ دنوں جو ہے نا 8 FIR میں ٹرانزٹ بیل کروائی تھی، اور آج جو ہے نا 3 میں مزید ٹرانزٹ بیل کروائی ہے۔ اومنی بس پٹیشن بھی کیا ہے، اس کے اوپر کام کر رہا ہے۔ یعنی دیکھیں آپ جتنے FIR ہو رہے ہیں تو انہوں نے وہ FIR کی وقت ہی ختم کی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنی بھی FIR ہو رہے ہیں سب میں جو ہے دہشت گردی کے دفعات لگائے جا رہے ہیں، بغاوت کے دفعات لگائے جا رہے ہیں۔ تو یہ بتائیں کہ اگر آپ ایک جمہوری لوگوں پہ، ایک پولیٹیکل ورکر پہ آپ دہشت گردی کے دفعات لگاتے ہیں، تو اس کا مقصد تو یہ ہے کہ آپ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے اس میں خود آپ ایسے فیصلے کر رہے ہیں کہ اس میں آپ مکس کر رہے ہیں کہ کون دہشت گرد ہے۔ کیا اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو اپنی جدوجہد کر رہی ہے یہ قانون اور آئین کے مطابق نہیں ہے؟ ہمیں آئین تو یہ حق دیتا ہے کہ ہم اپنی پرامن جدوجہد کریں، پھر اس کے خلاف جو ہے نا آپ ایسی دفعات لگائیں کہ آپ پولیٹیکل ورکر کو بھی دہشت گرد ڈکلیئر کریں، تو یہ کون آپ کی بات کو پھر مانے گا کہ آپ دہشت گردوں کے خلاف کوئی سنجیدہ کاوش کر رہی ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے پاس جو ہے نا نہ کوئی عقل ہے، نہ کوئی اس کے پاس سوچ ہے، نہ اس کے پاس کوئی سنجیدگی ہے کہ دہشت گردی کے خلاف کوئی مؤثر اقدامات کرے، بجائے اس کے کہ یہ دہشت گردوں کے خلاف کوئی